नाज़रीन, आज हम आपको हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का क़िस्सा सुनाने जा रहे हैं। क़दीम जज़ीरतुल अरब के शिमाल मग़रिबी इलाक़े में वाक़े वादी अल क़ुरा अपनी हरियाली और शादाबी में बेमिसाल है। इस वादी पर कौम समूद की हुक्मरानी थी। कौम समूद निहायत ताकतवर, तवीलुल क़ामत और ज़बरदस्त शान व शौकत की मालिक थी और इसे फ़न तामीर में भी कमाल हासिल था। पहाड़ों को तराश कर इंतहाई खूबसूरत इमारतें बनाने का फ़न गोया उन पर ख़त्म था। कौम समूद अपने आलिशान महलात, सरसब्ज़ो शादाब खेत खलियान, खूबसूरत मरग़ज़ारों और नेमतों की फरावानी के सबब गुरूर, तकब्बुर और सरकशी के नशे में चूर थे और चूँकि तकब्बुर और कुफ्र का चोली दामन का साथ है तो ये भी इब्लीस के पैरोकार बन गए। ये अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के खुदाओं की इबादत करते थे। इनके मुआशरे से हक़ व इंसाफ नापैद हो चुका था। बेहयाई, फहाशी आखिरी हुदूद छू रही थी। मुक़द्दस इंसानी रिश्तों का एहतराम तक ख़त्म हो चुका था। रक़्स व सुरूर, ऐशो इशरत, शराब व शबाब उनकी ज़िंदगियों के लाज़मी जुज़ बन चुके थे। ऐसे में अल्लाह ताला ने उस कौम में से एक खुदा तर्स और बहुत नेक इंसान हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नबूवत के मनसब पर फाइज़ फरमाया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम हज़रत नूह की औलाद में से थे। आप अलैहिस्सलाम कौम समूद की तरफ माबूस किए गए, जैसा कि सूरतुल आराफ आयत नंबर 73 में है कि और कौम समूद की तरफ इनके कौमी भाई सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा। इन्होंने कहा कि ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत किया करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की मुसलसल वाज़ो नसीहत और उसके नतीजे में गरीब लोगों का ईमान लाना कौम समूद के सरदारों के लिए तशवीश का बाइस था। दरअसल गुरूर व तकब्बुर की दलदल में धंसे ये लोग इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि कोई आम आदमी इस तरह महफिलों और चौक चौराहों पर खड़ा होकर उनके आबाओ अजदाद के खुदाओं की नफ़ी करे और सिर्फ एक अनदेखे रब की इबादत की बात करे। चुनांचा इस मसले का हल ढूंढने के लिए सब सरदार सर जोड़ कर बैठे और फिर मुतफ़क़ा तौर पर एक नतीजे पर पहुँचने के बाद उन्होंने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा कि ए सालेह, अगर तुम अल्लाह के सच्चे पैगम्बर हो तो हमको कोई ऐसा मौजज़ा दिखाओ जिसे देखकर हम तुम पर यकीन कर लें। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे कौम के लोगों, तुम क्या मौजज़ा देखना चाहते हो? उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि ये जो सामने चट्टान है इसमें से एक ऐसी ऊँटनी बरामद करो जो गाभिन हो और बच्चा दे, हम सब के लिए दूध मुहैया करे और इसमें फ़लाँ फ़लाँ खूबियाँ भी हों। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, अगर मैं तुम्हारी शर्त पूरी कर दूँ तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, हम तुम्हारे रब पर ईमान ले आएंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ फरमाई और अपने कौम की फरमाइश पूरी करने की इल्तिजा की। अल्लाह ताला ने अपने नबी की दुआ कबूल फरमाई और देखते ही देखते चट्टान शक हो गई और उसमें से एक तवीलुल क़ामत खूबसूरत ऊँटनी बरामद हुई जिसमें वो सब खूबियाँ थीं जिनकी कौम समूद ने फरमाइश की थी। ये मुहय्यर अक़ूल मंजर देखकर कौम समूद लाजवाब हो गई। इस मौके पर कौम के सरदारों में से एक जिंदा बिन उमर बिन महल्लात बिन लुबैद अपने चंद साथियों के साथ ईमान ले आया, लेकिन अक्सरियत अपनी हठधर्मी पर कायम रही और इसे जादू का कमाल ज़ाहिर करती रही। इस मौके पर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से फरमाया, सूरह हूद आयत नंबर 64 में है कि ए मेरी कौम, ये नाफ़क़ा अल्लाह यानी अल्लाह की भेजी हुई ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए एक मौजज़ा है। अब तुम इसे अल्लाह की ज़मीन में खाती हुई छोड़ दो और इसे किसी तरह की तकलीफ़ ना देना, वरना अल्लाह का अज़ाब तुम्हें फ़ौरी पकड़ लेगा। ऊँटनी और उसका बच्चा सारा दिन नखलिस्तान में आते रहते थे। सब कबीले वाले पेट भरकर ऊँटनी का दूध पीते, लेकिन वो कम ना होता। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कुएं के पानी को भी तकसीम कर दिया था। एक दिन ऊँटनी पानी पीती थी और फिर दूसरे दिन समूद के लोग। जब ऊँटनी पानी पीने आती तो वो कुएं का सारा पानी पी जाती। सूरतुल शुअरा आयत नंबर 155 और 156 में है कि सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो निशानी ये ऊँटनी है, पानी का एक वक्त इसके लिए मुक़र्रर है और एक मुक़र्ररा दिन तुम्हारे पानी की बारी है और इसे बुराई के इरादे से हाथ मत लगाना, वरना बड़े सख्त दिन का अजाब तुम्हें आ पकड़ेगा। कुछ ही अरसे बाद कौम समूद को ऊँटनी की मौजूदगी खटकने लगी। उन्हें अपने बुरे भरे नखलस्तानों में आज़ादी से घूमती फिरती ऊँटनी एक आँख नहीं भाती थी और जब वो ये देखते कि अपनी बारी आने पर ऊँटनी एक ही सांस में पूरे कुएं का पानी पी जाती है तो हैरान होकर उसे जादू से तशबीह देते। आखिरकार शैतान के उकसाने पर उन्होंने ऊँटनी से जान छुड़वाने की तदाबीर सोचनी शुरू की और उसका एक ही हल था कि उसे हलाक कर दिया जाए। मगर कैसे? कौम समूद के सरदार ये काम खुद अपने हाथों अंजाम देने को तैयार नहीं थे। सो उन्होंने दो निहायत ऊंचे और मालदार ख़ानदानों की आज़ाद मंश औरतों को राज़ी किया कि वो कौम के किसी नौजवान से ये काम करवाएं।
جس پر ان عورتوں نے 2 اوباش اور شراب و شباب کے رسیار نوجوانوں کو اونٹنی کے قتل پر آمادہ کیا، جن کے ساتھ مزید 7 اوباش نوجوان شامل ہو گئے۔ سورہ نمل آیت نمبر 48 سے 49 میں ہے، اور قوم سمود کے شہر میں 9 سرکردہ لیڈر جو اپنی اپنی جماعتوں کے سربراہ تھے، ملک میں فساد پھیلاتے تھے اور اصلاح نہیں کرتے تھے، اور پھر حسبی پروگرام ایک دن یہ 9 افراد اونٹنی کے انتظار میں کنویں کے پاس گھات لگا کر بیٹھ گئے، جبکہ قوم کے لوگ اللہ کے عذاب کے ڈر سے چھپ کر یہ منظر دیکھنے لگے۔ جب اونٹنی کنویں کے قریب آئی تو مسدہ نامی شخص نے تیر چلایا جو اس کی پنڈلی میں پیوست ہو گیا اور ٹانگ سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ اونٹنی کو زخمی دیکھ کر باقی لوگ خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر دونوں عورتیں آگے بڑھیں اور مردوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، جس پر قبیلے کا سب سے قوی شخص قدار بن سالف آگے بڑھا اور تلوار کے ایک بھرپور وار سے اونٹنی کی کونچیں یعنی پچھلے پاؤں کے اوپر کا حصہ کاٹ دیا۔ اونٹنی شدید زخمی ہو کر زمین پر گر گئی اور ایک زوردار چیخ ماری۔ اس انسان میں زخمی اونٹنی کو گھیرے میں لے کر اس پر نیزوں اور تلواروں کے لاتعداد وار کیے گئے، جس سے وہ ہلاک ہو گئی۔ ادھر اس کا بچہ بھاگتا ہوا پہاڑ پر چڑھا اور چیخیں مارتا غائب ہو گیا۔ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ ان درندوں نے پیچھا کر کے اسے بھی مار دیا۔ اونٹنی کے قتل کے بعد جب ان لوگوں نے دیکھا کہ کوئی عذاب نازل نہیں ہوا تو مارے خوشی کے دیوانے ہو گئے اور جشن مناتے ہوئے چیخ چیخ کر حضرت صالح علیہ السلام کو چیلنج کرنے لگے کہ تم جس عذاب سے ڈراتے ہو اسے لا کر دکھاؤ۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 77 میں ہے کہ پس انہوں نے اونٹنی کو کاٹ کر مار ڈالا اور اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے، اے صالح تم وہ عذاب ہمارے پاس لے آؤ جس کی تم ہمیں وعید سناتے تھے، اگر تم واقعی رسولوں میں سے ہو۔ ناقۃ اللہ کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام آپ دیدہ ہوئے اور فرمایا کہ اس بد نصیب قوم کو اب اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ ادھر سمود کے لوگوں کی دیدہ دلیری اور جرت میں مزید اضافہ ہوا، ان کے دل سے ڈر اور خوف نکل چکا تھا، چنانچہ انہوں نے اسی رات حضرت صالح علیہ السلام کو بھی قتل کرنے کا پروگرام بنا لیا تاکہ اونٹنی کے ساتھ ان کا بھی قصہ ختم ہو جائے۔ وہ 9 افراد ایک پہاڑ کی گھاٹی میں چھپ کر بیٹھ گئے تاکہ جب حضرت صالح علیہ السلام وہاں سے گزرے تو انہیں قتل کر دے، مگر کائنات کا مالک اللہ قوم سمود کے ہر مکروہ فریب اور شیطان کی چال بازیوں سے خوب واقف تھا، چنانچہ پہاڑ سے ان پر پتھر برسائے گئے جن سے وہ سب ہلاک ہو گئے۔ دوسرے دن جب لوگوں کا وہاں سے گزر ہوا تو دیکھا کہ 9 کے 9 افراد پتھروں کے نیچے مرے پڑے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام کو اونٹنی کے قتل کا بڑا غم تھا اور اب اتمام حجت ہو چکا تھا، اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق اب عذاب آنے ہی والا تھا، لہٰذا حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو مطلع فرمایا، جیسا کہ سورہ ہود آیت نمبر 65 میں ہے، بس انہوں نے اسے کونچے کاٹ کر ذبح کر ڈالا۔ صالح علیہ السلام نے کہا، اب تم اپنے گھروں میں صرف 3 دن تک عیش کرو، یہ وعدہ ہے جو کبھی جھوٹا نہ ہوگا۔ حضرت صالح علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ ہنسی مذاق اور استہزاء کرنے لگے اور تنزیہ استفسار کیا کہ یہ 3 دن ہم کیسے گزاریں گے؟ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، پہلے دن تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے، دوسرے دن رنگ سرخ ہو جائے گا اور تیسرے دن تمہارے چہروں پر نحوست پوری طرح عیا ہو جائے گی، یعنی وہ سیاہ پڑ جائیں گے، اور چوتھے دن تم پر قہر الہی نازل ہوگا۔ اور پھر جب تینوں دن ایسا ہی ہوا تو وہ خوفزدہ ہو گئے اور انتظار کرنے لگے کہ اب کس قسم کا عذاب نازل ہونے والا ہے۔ ابھی چوتھے دن کا سورج طلوع ہی ہوا تھا کہ آسمان سے بہت تیز چیخ کی آواز چنگھاڑ کی صورت بلند ہوئی، جس نے ان کے کانوں کے پردے پھاڑ دیے، دل دہلا دیے۔ چیخ کی آواز کے ساتھ ہی ان کی روحیں جسموں کا ساتھ چھوڑنے لگیں اور وہ اپنی اپنی جگہوں پر اوندھے پڑے سسک کر ختم ہونے لگے۔ کچھ ہی دیر میں لاکھوں افراد پر مشتمل نہایت قوی اور طاقتور قوم جانداروں کے کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ڈھیر ہو چکی تھی، اور کفر و شرک میں مبتلا، غرور و تکبر میں ڈوبے لوگوں کا شاندار بارونق شہر خاموشہ میں تبدیل ہو کر ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بن گیا، جیسا کہ سورہ ہود آیت نمبر 67 سے 68 میں ہے۔ اور ظالم لوگوں کو ہولناک آواز نے آ پکڑا، سو انہوں نے صبح اسی طرح کی کہ اپنے گھروں میں مردہ حالت میں اوندھے پڑے رہ گئے، گویا وہ کبھی ان میں بسے ہی نہ تھے۔ یاد رکھو، قوم سمود نے اپنے رب سے کفر کیا تھا، خبردار، قوم سمود کے لیے رحمت سے دوری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس عذاب سے حضرت صالح علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں کو محفوظ رکھا۔ سورہ ہود آیت نمبر 66 میں ہے کہ پھر جب ہمارا حکم عذاب آ پہنچا تو ہم نے صالح علیہ السلام کو اور جو ان کے ساتھ ایمان والے تھے اپنی رحمت کے سبب سے بچا لیا اور اس دن کی رسوائی سے بھی نجات بخشی۔ بے شک آپ کا رب ہی طاقتور اور غالب ہے۔